अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दुरून टीवी देख रहे हैं। आज एक ख़बर है वो आपके साथ शेयर करेंगे। वो शॉकिंग ख़बर है। मौजूदा बजट में जो कटौतियां हुई हैं वो भी ज़बानों की जो डेवलपमेंट के लिए जो पहले फ़ंड रिलीज़ किया गया था उसमें कितनी कटौती हुई है और मसला कितना गंभीर हो चुका है। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, वो लोग जिन्होंने नहीं की है, और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, जो बजट आया था आपने पहले दिन इस बजट पे अपने जो हमारे कमेंट्स थे, राय थी, वो हमने आपको पेश कर दिया। अगर बजट का लुब-लुबाब शुरू किया देखा जाए ना कि ये बजट नहीं है, ये दरअसल एक गोरख दहंदा है जिसमें लोगों को फंसाया गया है। मिसाल के तौर पर अगर अब तक अगर आप देखें इस बजट में कोई भी मेगा प्रोजेक्ट मौजूद नहीं है, ये आपको मानना पड़ेगा। अगर है तो बलूचिस्तान हुकूमत को चैलेंज दिखा दे कि जी ये मेगा प्रोजेक्ट है, ख्वाह वो एजुकेशन का हो, हेल्थ का हो, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, किसी भी सेक्टर का हो तो दिखा दे जी ये। और कहते हैं कि जी हमारा जो बजट है वो सरप्लस है। अब सरप्लस पे आते हैं। देखिए, बाकी मामलात आप छोड़ें, अगर एक प्रोजेक्ट बलूचिस्तान हुकूमत आज से शुरू करे और इसको इस तरह बनाया गया है, वो प्रोजेक्ट अगले 40 साल में कंप्लीट नहीं हो सकता अगर कोई मेगा प्रोजेक्ट शुरू किया जा सके। अगर वही प्रोजेक्ट आप पंजाब में अगर आप उसको शुरू करेंगे वो 2 साल में कंप्लीट होगा, सिंध वाले उसको 3 साल में कंप्लीट करेंगे, KPK वाले 23 ईयर्स यानी कि 23 साल में, और बलूचिस्तान में वो प्रोजेक्ट 40 साल में पूरा होगा। यानी कि हम और आप जो मेरे उम्र के हैं शायद वो ज़िंदा भी ना बचे, ठीक है, इस दुनिया में ना रहें। तो ये असलियत है इस बजट की। अच्छा, इन्होंने क्या किया, जालिम लोग हैं, और पता नहीं ये बजट किसने बनाया। वो PND पे तो ताला लगा हुआ था, वो तो सब मानते हैं कि असल में तो बजट जो बनानी है वो तो PND ने बनानी है, और मुख्तलिफ़ सिफारिशात मुख्तलिफ़ स्कीमें ले के उसके लिए पे लोकेट किया जाता है बजट में पैसे, वो तो उस पर ताला लगा हुआ था। और ज़ाहिर है कि CM सेक्रेटरी नहीं बनाया होगा ना इसको। पहली बार ऐसा हुआ है कि PND पे ताला लगा है और CM सेक्रेटरी अपना बजट बनाता है। सही है, ना इसको तारीख में कोई गुंजाइश आपको नज़र आएगी, ना आइन में इसकी कोई गुंजाइश नज़र आएगी, ना कोई मिसाल नज़र आएगा। इन्होंने क्या किया, बाकी जगह तो इन्होंने कट लगाया, इनकी मतलब अप्रोच, ज़हनी अप्रोच देखें, इनका विज़न देखें यार। दुनिया में मादरी ज़बानों, इलाकाई ज़बानों पर एक्स्ट्रा बजट में पैसे रखे जाते हैं ताकि वो जो दम तोड़ती हुई ज़बानें हैं ना उनको ज़िंदा किया जा सके। और अक़वाम मुत्तहिदा ने एक रिपोर्ट शाया की थी आज से मेरे ख़्याल में 5-6 साल पहले। उन्होंने बहुत सारे ज़बानों को मुनज़्ज़म कहा कि ये आइंदा सालों में, वक्तों में जो है ये ख़त्म हो सकते हैं, जिस तरह माजी में बहुत सारी ज़बानें ख़त्म हो गई हैं। तो उसमें बलूची ज़बान को भी रेड लाइन के नीचे लिखा गया है कि वो रेड लाइन का जो दायरा है ना उसके अंदर लिखा गया है कि बलूची ज़बान को भी उसके ख़त्म होने के अंदेशे और ख़तरात मौजूद हैं। चूँकि रस्मुल ख़त नहीं है और पढ़ाया नहीं जाता। अगर आप सिंध देखें, सिंध में तो सरकारी ज़बान है सिंधी, और अगर पश्तो ज़बान देखें उसकी खुशकिस्मती है, एक पूरा स्टेट जो है अफ़गानिस्तान की सूरत में मौजूद है। ज़ाहिर कि प्रोटेक्ट तो है कम से कम ये ज़बान। इस खत्ते में मेरे ख़्याल में वाहिद ज़बान है आपका बलूची जिसको सबसे ज़्यादा ख़तरा लाक है, जो आने वाले वक्तों में जिस तरह के मामला चल रहे हैं ज़बान के हवाले से, आइंदा जाके ये ज़बान ख़त्म हो सकती है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अक़वाम मुत्तहिदा के एक रिपोर्ट में बताया गया था। इस ज़ालिम हुकूमत ने क्या किया, इन्होंने वो एकेडमिया जो थोड़े बहुत ज़बान पे काम कर रहे हैं, कोई उसको डिजिटल करना चाह रहे हैं या थोड़ा जदीद सांचे में लाने की कोशिश कर रही हैं वो इदारे, उनके ग्रांट्स में
تدریج آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دیا ہے۔ بلوچی اکیڈمی کوئٹہ میں قائم ہے۔ یہ 1961 سے بلوچی زبان، بلوچ کلچر، بلوچ ادب پر کام کر رہا ہے، زبان پہ کام کر رہا ہے، مختلف ادوار میں، اپنے محدود وسائل میں، تصانیف، بلوچی تصانیف، بلوچی باقی زبانوں کے کتابوں کو اردو میں ترجمہ کرنا وغیرہ، یا انگلش میں ترجمہ کروانا، کسی اور زبان میں ترجمہ کرانا، یہ انہوں نے آہستہ چھوٹا موٹا جو ہے وہ انہوں نے ایک کام اسٹارٹ کیا، اور یہ سلسلہ ٹک ٹک ہوتا رہا۔ بلوچی میں ٹک ٹک کہتے ہیں، جو سلولی، دھیرے دھیرے ایک قدم چل رہا تھا پہیہ۔ تو انہوں نے بلوچی اکیڈمی کا میرے خیال میں جو گرانٹ ہے وہ 5 کروڑ ہے۔ انہوں نے 5 کروڑ کو کٹ کر کے اس کو 2 کروڑ تک پہنچا دیا، 3 کروڑ اس پہ، یعنی کہ 70% اس پہ کٹ لگا دیا۔ اسی طرح بلوچستان اکیڈمی ہے تربت میں، 1993 سے بلوچ ادب، بلوچ ثقافت، بلوچ زبان، ان پہ کام کر رہا ہے۔ اس کے جو ہے 1 کروڑ کی ایک تھی، اس کو گرانٹ مل رہا تھا پچھلے ادوار میں، اس کو کٹ کر کے 5 لاکھ کر دیا، 1 کروڑ کو 5 لاکھ کر دیا۔ اسی طرح براوی ادبی سوسائٹی ہے، اس کو 10 لاکھ سے 5 لاکھ کر دیا۔ ابھی 10 لاکھ 5 لاکھ کیا ہے یار؟ 1 کروڑ 2 کروڑ 4 کروڑ ہے کیا؟ اس پہ بھی انہوں نے کٹ لگایا ہے۔ باقی ٹھیک ہے، ہزارگی اکیڈمی کا 5 لاکھ سے 1 کروڑ کر دیا، بہت اچھی بات ہے، مزید بڑھانا چاہیے، ہزارگی زبان کو بھی پروٹیکٹ ہونا چاہیے۔ پشتو ادبی سوسائٹی کے جو 10 لاکھ تھا اس کو بڑھا دیا انہوں نے، 1 کروڑ سے زیادہ کر دیا، وہ بھی اچھی بات ہے۔ مزید ان زبانوں پہ حکومت کو توجہ دینی چاہیے۔ لیکن بلوچی زبانوں پر کام کرنے والے اکیڈمیز، اداروں پر اس طرح کا کٹ سمجھ آتی ہے آپ کو کیوں لگایا گیا ہے؟ یہ دراصل بغض ہے، بغض، یقین مانے۔ ایسا نہیں ہے کہ پیسے نہیں ہیں، وہ تو خود کہتے ہیں نا سرپلس ہے، ہماری باتوں کو رہنے دیں، حکومت کی اپنی جو دعویٰ ہے اس پہ بات کریں۔ وہ کہتے ہیں جی 25 ارب روپے ہمارا سرپلس ہے۔ 25 ارب روپے اگر آپ کا سرپلس ہے تو آپ پھر 25 ارب کو زبانوں کی ترویج اور ان کی ترقی کے لیے آپ کو کرنا چاہیے، کوالٹی ایجوکیشن پہ آپ کو کرنا چاہیے، بہتر صحت کے سہولیت کے لیے آپ کو کام کرنا چاہیے۔ آپ نے ادھر تو سارا کٹ لگایا ہے، اپنے ایجوکیشن پہ بھی کٹ لگائی ہے۔ آپ نے کٹ میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا، دیکھیں اگر ایک موجودہ حکومت کہتی ہے کہ تعلیم کا بجٹ جو ہے اس سے پہلے اگر فرض کریں 20 کروڑ تھی، ہم نے 25 کروڑ کیا، تو یہ تو کٹ ہوا نا۔ 2018 کا اگر آپ مارکیٹ میں جو چیزیں جو آپ نے خریدنی ہیں اس کا ریشو دیکھیں، آج کا دیکھیں، 200 گنا بڑھ گیا ہے۔ اگر فرض کریں آپ نے 20 کروڑ روپیہ اگر 2018 میں صحت کے لیے رکھا تھا، تو آپ کو ابھی 2024 کو تو کم سے کم 80-90 کروڑ کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے 20 ارب رکھا ہے تو اس کو آپ نے 90 ارب تک پہنچانا چاہیے تھا، کیونکہ مہنگائی کا وہ شرح وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ آپ نے 1-2 ارب روپے بڑھا دیا، آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تعلیم پہ بھی پیسے رکھے ہیں، فلانے پہ رکھے ہیں۔ اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں، پہلے بجٹ 500 ارب کا ہوتا تھا، 400 ارب کا ہوتا تھا اس سے پہلے۔ اس دفعہ تو آپ نے خود 950 ارب کا بجٹ پیش کیا ہے، تو پھر اس طرح یہ چیزیں بڑھنی چاہیے۔ وہ تو خیر اپنی جگہ وہ معاملہ یا ٹاپک الگ ہے۔ ابھی یہ جو زبانوں پہ کام کر رہے ہیں، ان کا اس طرح کا کٹوتی کرنا، مطلب کوئی ایک بندے کا اپنا ایک سوچ، ایک مطلب ایک ویژن ہونا چاہیے یار، کہ یار اس سے آپ کو کیا، اس سے میں یقین مانو، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس سے وہ جو نوجوان نسل جو آپ سے نفرت کرتا ہے نا پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں سے، اس نفرت میں آپ ایسے اس پٹرول پہ تیلی لگا رہے ہیں۔
ابھی تو انہوں نے، میں خود بلوچی اکیڈمی کافی ٹائم سے نہیں گیا، انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں، بلکہ نہ صرف بلوچی اکیڈمی یا بلوچستان اکیڈمی ہے، عزت اکیڈمی یار، 10 لاکھ اس کا گرانٹ تھا اس سے پہلے، اس کو زیرو کر دیا، مطلب 1 روپیہ بھی ان کے نہیں رکھا۔ ابھی یہ کیا کرے یار، یہ پھر ان کو جا کے بلڈنگز بند کر دینا، آپ چاہتے یہی ہیں کہ اس پہ کام نہ ہو تو بس بند کر دیں اس کا، بیکاری بنا دیا یار۔ آپ پلتے بلوچستان پہ ہو، بلوچستان کا پورا بجٹ جو ہے اپنا ذاتی میراث سمجھ کے آپ تقسیم کرتے ہو، کیا یہ جو پیسے ہیں بلوچستان کے، بلوچستان والوں کے، کیا یہ صرف ایک وزیر اعلیٰ یا کابینہ کے چند لوگوں کی ملکیت ہے، ذاتی ملکیت ہے کہ جہاں چاہا کٹ لگا دیا، جہاں چاہا بڑھا دیا؟ میں آپ کو ایسے ایسے ادارے بتا دیتا ہوں موجودہ حکومت کے دور میں، فرض کے بوائے اسکاؤٹس ہے، آپ جائیں بوائے اسکاؤٹس میں، آپ جائیں، آپ کہیں جی مجھے پروگرام کرنا ہے، کوئی سیمینار کرنا ہے، وہ آپ سے پیسے لے گا، وہ کمرشل ادارہ ہے، اس کے لیے سالانہ 20 کروڑ 30 کروڑ روپیہ جو ہے، 15 کروڑ سے زیادہ وہ بلوچستان حکومت ایسے دے دیتی ہے جیسے جو ہے اپنا زمینوں سے، گندم سے جو ہے کے پیسے ہیں اس کے اپنے ذاتی، یا اپنا کوئی کاروبار ہے اپنے جیب سے دے رہا ہے۔ یہ بارشیں ہوئی تھی جب، یہ نہیں شروع میں 2-3 مہینے پہلے، یہ آپ کے میٹروپولیٹن میں یا بلدیہ جو پارک ہے، یہاں پہ موجودہ ایم پی اے میرے خیال میں باپ سے، اس کو 9 کروڑ روپیہ یا 10 کروڑ روپیہ دیا، اس نے 2 دن فنکشن رکھا خواتین کا، اس میں 4 غبارے رکھے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، باقی تو ظاہر ہے جو ریڈی میڈی جو ٹھیلے لگے تھے وہ تو بیچ رہے تھے سامان نا، 4 غبارے رکھے ہوئے تھے، اندر لگائے ہوئے تھے، ایک پینا فلیکس لگایا ہوا تھا کہ جی خواتین کے لیے جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں اس کو، جو پروگرام کرتے ہیں خواتین کے لیے، وہ کوئی پروگرام رکھا ہے تو وہ انٹرٹین ہونے کے لیے تھوڑا مطلب بچوں کے ساتھ، ایک پینا فلیکس 8x6 کا، 4 غبارے اندر اس گراؤنڈ کے اندر لگا دیے تھے، ٹھیک ہے، 2-4 چائنیز جو یہ لائٹیں نہیں ہیں جو بجھتی ہیں لگتی ہیں ایسا، وہ شوشے والے وہ لگائے تھے، 10 کروڑ روپیہ جو ہے اس کو دیا گیا، اس میں دعوے سے میں کہہ سکتا ہوں 2 لاکھ روپیہ بھی خرچہ نہیں ہوا ہوگا۔ اس طرح کے خرافات کے لیے، لوگوں کو نوازنے کے لیے پیسے بھی ہیں، دل بھی بڑا ہے، اور حاتم طائی بن جاتے ہیں۔ جہاں حقیقی کام ہو رہا ہے، جہاں پہ زبانوں پہ کام ہو رہا ہے، وہاں پہ ایک ڈھانچہ موجود ہے، لوگ وہاں پہ اپنا ٹائم صرف کرتے ہیں، مطلب فری لانسر ہیں وہاں پہ، ان کا نہ کوئی تنخواہ ہوتا ہے نہ کچھ ہوتا ہے، رضاکارانہ جا کے کام کرتے ہیں، کوئی اپنے زبان پہ کام کر رہا ہوتا ہے، کوئی اپنے کلچر پہ کام کر رہا ہوتا ہے، اس کا آپ کٹ لگاتے ہیں۔ آپ کو اگر بلوچی زبان، کلچر اور اس کے ثقافت سے اتنی نفرت ہے نا، پھر بگٹی لکھنا بھی بند کر دیں، بگٹی بھی تو بلوچ ہے، یہ مونچیں، داڑھی، یہ شوشہ تو بند کر دیں نا، زبان تو ایسی آپ نہیں بولتے، زبانوں سے تو آپ کو ویسی نفرت ہے، تو یہ بھی بند کر دے۔ اچھا، وزیر اعلیٰ بننا ہے جی بلوچ کوٹھے پہ، وزیر بننا ہے بلوچ کوٹھے پہ، باہر جا کے بھیک مانگنا ہے مرکز سے بلوچ کوٹھے پہ، بلوچستان کے کوٹھے پہ، بلوچستان کو بیچنا ہے، بلوچیت کو بیچنا ہے۔ جب جہاں خرچہ ہونا ہوتا ہے، جہاں پہ تھوڑا بہت ایک کام چل رہا ہوتا ہے انہی زبانوں کے حوالے سے، وہاں پہ ہاتھ کھٹ جاتے ہیں کچھ گرانٹ بڑھانے کے لیے، بجائے بڑھانے کے اس کو کٹوا دیتے ہیں۔ کیا میسج دے رہے ہیں یار آپ؟ اصلیت سے تو سب کو پتہ ہے نا، اصلیت سب کو پتہ ہے، کچھ ایسا کریں تھوڑی بہت وجنامی ہو، نیک نامی تھوڑا کما لیں۔ ابھی کیا کریں گے، نہ سڑکوں پہ نکل سکتے ہیں، نہ بس رونا دھونا ہی کر سکتے ہیں نا۔ ایک حساب سے یقین مانیں، مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ ایک تو پبلک کی جو ہے سمپتی آپ کے ساتھ ہے نہیں، کس طرح جیت کے آئے ہیں، کیسے آئے ہیں، سب کو پتہ ہے۔ جب ایسا موقع دیا گیا ہے تو کم سے کم کچھ ایسے کام کریں جس سے تھوڑی بہت
वशनामी तो हो, वो भी मतलब इतने बदबख्त लोग हैं कि थोड़ा इज़्ज़त कमाने का भी उनको वो नहीं है यार, चलो अगर किसी चीज़ में कोई बढ़ा दिए, थोड़ी सी तारीफ़ हो जाए यार, कम से कम बलोची मतलब एक ज़बान के लिए, कच्चर के लिए आपने थोड़ा बहुत काम किया है। ये लोग ना, बहुत सारे लोग, कोई भी ये जो बैठे हुए हैं, ये मौलाना हिदायतुर रहमान साहब जैसे लोग, कुद्दुस बिजनजौजी बड़ा ख़राब है, वो ये था, सोया हुआ था। आप जाके बलोची एकेडमी वालों से पूछें कुद्दुस बिजनजौ के दौर में आपका गिरांट कितना बड़ा था। इसी तरह जो ज़बानों पे काम करने वाले इदारे हैं, ख्वाह वो इज़्ज़त एकेडमी है, बलूचिस्तान एकेडमी है, पश्तो एकेडमी है, जो भी है, ब्रावई एकेडमी है, आप उनसे पूछें, बोलो कुद्दुस बिजनजौ के दौर में आपकी ग्रांट कितनी थी, आपको ग्रांट मिला कितना। बलोची एकेडमी का कुद्दुस बिजनजौ से पहले ग्रांट था 2.5 करोड़। कुद्दुस बिजनजौ ने आके उसको 5 करोड़ करा दिया। सरफराज बुगटी साहब ने जाके उसको जो है 2 करोड़ कर दिया। फिर ये लोग जो जिनको ज़ाती नहीं है, वो जो तारीफ़ें करते हैं ना, मुझे बड़ा दुख होता है यार। अभी क्या मौलाना हिदायतुर रहमान के मुंह में वो लुक डाली गई है कि वो इस पे बात करे, बाकी जो और भी हैं जो बैठे हुए हैं कि वो उस पर थोड़ी सी बात करें कि यार ये क्या किया आपने। नहीं, बस जी ग्वादर के लिए दिया तो फलाने के लिए दिया तो कलात के लिए दिया तो खुशदार के लिए दिया, बस ठीक है। बाकी ज़बानें जाएं बाढ़ में। जो काम कर रहे हैं वो, अभी यार एक बिजली का बिल एक बिल्डिंग नहीं दे सकता, वो खाक काम करेगा। इन्होंने एक प्लान बनाया था कि जी हम अपने ज़बानों को डिजिटलाइज करेंगे और उसके लाइब्रेरी को डिजिटलाइज करेंगे। ये जो नई किताबें आई हैं उनको हम बलोची फलाना उसमें जो है हम जो है ट्रांसलेट करेंगे, एक जदीद सांचे में डाला जाएगा इन अकेडमियों को। उन्होंने आके पूरा वो रस्सी काट दिया, बोलते जाओ। ये दरअसल बलोची ज़बान के साथ इनके नफ़रत का इजहार है। ख्वाह काबीना के अंदर कोई भी बैठा हुआ है, कोई सरदार बैठा हुआ है, सो कॉल्ड मिडिल क्लास बैठा हुआ है, ख्वाह उसका ताल्लुक़ मकरान से हो या उसका ताल्लुक़ डेरा बूटी से हो, ये ज़बान दुश्मन लोग हैं। यह ज़बान से क्या आपकी दुश्मनी हो सकती है? आप जिस घर में पैदा हुए हैं उसमें भी आप जिस ज़बान की दुश्मनी पे उतरा हैं वही ज़बान बोली जाती है। यार नीचे गिरने का भी एक हद होता है, लेटने की भी एक हद होती है। अब इससे ज़्यादा क्या बंदा क्या कहे, बस वही बस दुख और दर्द का इज़हार ही किया जा सकता है। इस हुकूमत से कोई तवक्का, हाँ ऑपरेशन करो, मारो पीटो, ये करो वो करो, अगर कहीं पे कोई मुज़ाकरात होना है उसको रोको ताकि अपना जो है वो सिलसिला चलता रहे पेट भरने का, बस ये धंधे लगे हुए हैं। और मुझे हैरत होती है उन लोगों पे जो इनको लाके बिठा देते हैं। इतनी समझ नहीं आती है इन्होंने क्या अब तक इनकी वजह से क्या अच्छा क्या हुआ है। मुस्बित पहलू तो बता देना इनका। ये जितने लोग बैठे हैं जो बार बार आते लाए जाते हैं, इनका एक मुस्बित पहलू तो बताया जाए। जब से मौजूदा हुकूमत आई है वाक़ियात में, बदअमनी में कई गुना इजाफा हुआ है, तो आपने इधर मुनाफा कमाया है। इनकी वजह से और इस तरह के इक़दाम से और ज़्यादा बदअमनी भी फैल सकती है। इनसे तवक्का की जाती है कि ये जो है बलूचिस्तान को पुरअमन बनाएंगे और ये जो है बैरूनी मुल्क जो है वहाँ से सरमाया लाएंगे। सारे ऐसे ढकोसले हैं। इनकी वजह से एक कोई अगर 4 पैसे किसी के पास मौजूद भी है वो बाहर भेजेंगे, लाएंगे नहीं, ये तसल्ली रखें आप। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।